गुड टाइम। कैंप में हंसोर औरतें कहीं नज़र नहीं आती थीं। होंगी तो बहुत, लेकिन बीते हुए हादसात ने उनकी हंसी पर दुख के ग़िलाफ़ चढ़ा रखे थे। हंसी की धार संग आलूद हो चुकी थी। वैसे भी मुझे हंसोर औरत से दिलचस्पी ना थी। हंसी फ़र्द ज़रूर पैदा करती है, लेकिन फ़र्द एक सतही जज्बा है। इसका घाव नहीं होता। इसके बरक्स तबन में गहरे घाव का कैल था। तालाब पर मनो फूल फेंक दो तो वो ताश पैदा नहीं होता जो एक पत्थर फेंकने से होता है। इसीलिए आजकल की टूथपेस्ट मुस्कुराहटें सिर्फ गुड टाइम की दावत दे सकती हैं और बस। फिर गुड टाइम के बाद तन्हाई और फिर गहरी हो जाती है और खामोशी और भी बोझल। पुराने ज़माने की औरत बड़ी सयानी थी। वो गुड टाइम से दामन बचाती थी। उसे पता था कि उसके बाद खामोशी सन्नाटा बन जाती है, जिससे बचने के लिए फिर से शोर पैदा करने की ख्वाहिश जागती है। वो जो शोर और सन्नाटे का साइकिल चलता रहता है, जिसमें औरत डूबती जाती है, डूबे जाती है। कैंप में गुड टाइम का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मुहाजिरीन सदमे के आलम में थे और ऐसी औरतें भी थी जिनका ट्रांसमीटर सदमे में भी खामोश ना होता, टिक टिक करता रहता है। लेकिन ऐसी औरतें ज़्यादातर तहजीब जदीद की पैदावार हैं। वहाँ कैंप में तो सिर्फ दुखी औरतें थीं। बहरहाल कैंप के कारकुन मर्द भी इस्लामी और कौमी जज्बात से इस कदर भीगे हुए थे कि उनमें गुड टाइम का एहसास ना रहा था। कैसे रहता जब चारों तरफ दुख का समंदर ठाठे मार रहा हो, लहरें टकरा कर फवार उड़ा रही हों, तो खुशकी के छोटे छोटे जजीरे भी भीगे बगैर नहीं रहते। इसके बावजूद कैंपों में कारिंदों के हाथों ज़्यादतियाँ होती थीं, लेकिन ये ज़्यादतियाँ इत्तफाकन हो जाती थीं गुड टाइम की नीयत से नहीं। गुड टाइम तो तब अमल में आता है जब दोनों फरीक शऊरी तौर पे गुड टाइम की तरफ कदम उठाएं। जज्बा हमदर्दी। सारी शरारत जज्बा हमदर्दी की थी। जज्बा हमदर्दी बड़ा जालिम जज्बा है। इसकी शिद्दत दीवाना कुन है और दिक्कत यह है कि रूप बदल लेता है, पट से चत हो जाता है। शुमाल की तरफ बहने वाला धारा दफतन पलट कर जुनूब की तरफ बहने लगता है और इसमें तैरने वाला जोड़ा अनजाने में अचानक डूबने लगता है, डूब जाता है। मेरी निगाह तले ज़फ़र महमूद आ खड़े हुए। ज़फ़र महमूद मेरे खालू थे। वो एक बाइज़्ज़त वकील थे। ज़िंदगी सिराते मुस्तकीम ही सिराते मुस्तकीम थी। 4 बच्चे थे। घर पर राज करने वाली बेगम थी। मियाँ सर तस्लीम ख़ान को अपना चुके थे। ज़िंदगी हमवार और पुरसकून चल रही थी। फिर एक रोज़ रात गए एक बुर्का पोश खातून वकील साहब की बैठक में आ दाखिल हुई और दाखिल होते ही नौशाबा फूट फूट कर रोने लगी। ज़फ़र घबरा गए। उनके पास कभी कोई मौक़िल ऐसा नहीं आया था जो बात किए बगैर फूट फूट कर रोने लगे। पहले तो मुअज़्ज़ज़ अंदाज में बार बार पूछते रहे, बात क्या है बीबी, आप बात तो बताएं। और यूँ रोए जाने का फ़ायदा, किसने आपको दुख पहुँचाया है? बीबी बात नहीं करोगी तो मैं मशवरा कैसे दूँगा? ओहो बताओ तो कि बात क्या है। ज़फ़र सख्त परेशानी में नौशाबा के सामने इधर से उधर से इधर घूमते रहे और नौशाबा बात किए बगैर रोती रही यहाँ तक कि ज़फ़र महमूद नौशाबा के आंसुओं से सर पाँव तक भीग गए। फिर वो भूल गए कि वो वकील थे और उनके सामने मौक्किला बैठी थी। महमूद ने ज़िंदगी भर बहुत से दुखी लोग देखे थे, लेकिन वो दुख से कभी सरशार नहीं हुए थे। चूँकि प्रोफेशन का मामला था, उनके निगाह में सिर्फ एक ज़ाविया नज़र था, कानूनी ज़ाविया। उनकी तवज्जो कभी मौक़िल के दुख पर मरकूज़ ना होती थी। दुख के छींटे उड़ते रहते थे और वो कानून की छतरी लगाए भीगने से महफूज रहते। अगर इस रोज़ नौशाबा भी आते ही बात छेड़ देती तो ज़फ़र महमूद की तवज्जो बात की कानूनी पहलू पर चली जाती। कानून की छतरी खुल जाती। फिर चाहे नौशाबा कितने ही आंसू बहाए जाती, चाहे आहों और कराहों से सारे कमरे को भर देती, इससे कुछ फ़र्क ना पड़ता। बेचारी नौशाबा भी अनजाने में मारी गई थी। नौशाबा उधेड़ उम्र की औरत थी। उन औरतों में से थी जिन पर उधेड़ उम्र में बहार आती है। इस नसाई बहार के मुतालिक कोई असूल नहीं चलता। किसी पर तो जवानी में आ जाती है, किसी पर नौजवानी में आती है और किसी पर उधेड़ उम्र में, किसी पर सिरे से आती ही नहीं। आजकल तो खैर लड़की दौर है। हर लड़की खौफज़दा रहती है कहीं नसाई बहार ना आ जाए और वो इस कोशिश में लगी रहती है कि सदा लड़की ही रहे। पुराने ज़माने में सदियों मोटियार का दौर दौरा रहा। नसाई बहार की धूम रही। लोग लड़की को
بے اعتنا نہیں سمجھتے تھے، اس لیے لڑکیاں دعائیں مانگتی تھیں کہ نوجوانی ہی میں بہار آ جائے۔ انہیں دنوں یہی بہار عورت کی کائنات تھی، یہی خواہش تھی کہ جلد، اور ہر لڑکی کی یہی خواہش تھی کہ جلد عورت بن جاؤں۔ وقت کی بات ہے، آج کی لڑکی کو صرف ایک ڈر ہے، ہر وقت کا ڈر کہ کہیں عورت نہ بن جاؤں۔ بہرحال بات تو نوشابہ کی ہو رہی تھی۔ نوشابہ پورے جوبن پر تھی، اس جوبن پر جس کا اس کو معلوم نہ تھا۔ وہ ایک معزز خاتون تھی۔ وہ ظفر محمود کے ہاں ہمدردی کا جذبہ پیدا کرنے خیال سے نہیں آئی تھی، نہ ہی اس کو اس راز کا پتہ ہی نہ تھا کہ ہمدردی کا جذبہ کیسے لایا جا سکتا ہے۔ وہ ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے اور اسے بڑے بڑے مار کے سر کیے جا سکتے ہیں۔ وہ ظفر کو بھگو دینے کے خیال سے نہیں رو رہی تھی، بلکہ اس لیے رو رہی تھی کہ وہ دکھی تھی۔ ہاں تو ظفر محمود پہلے تو بڑے اضطراب میں اس کے سامنے ٹہلتے رہے، پھر وہ اس قدر بھیگ گئے کہ اس کے پاؤں آ بیٹھے، اس کے پاس آ بیٹھے اور اس کے سر پر دستے شفقت پھیرنے لگے۔ نہ رو بی بی، رونے سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، اپنی جان ہلکان کرنے کا فائدہ۔ تو مجھے بتا تو صحیح کہ تجھ پہ بیتی کیا ہے۔ یوں ہمدردی کی شدت نے نوشابہ کو آپ سے تم بنا دیا، اور شفقت بھرا ہاتھ جو سر پر دھرا تھا اس کے آنسو پونچھنے لگا۔ نوشابہ کی بپتا اگرچہ شدت بھری تھی مگر طویل نہ تھی۔ ہاں اس کی آہوں اور کراہوں نے اسے ضرور طویل بنایا تھا، لیکن اس وقت حالات خود اس قدر طول پکڑ چکے تھے کہ بات کی طوالت بہرحال معلوم نہ دیتی تھی۔ بات صرف اس قدر تھی کہ میاں کی وفات کے بعد نوشابہ کے ستیلے بیٹوں نے اسے 3 کپڑوں میں گھر سے نکال دیا تھا۔ خالی گھر سے نکالا ہوتا تو بھی اس قدر دکھ کا باعث نہ ہوتا۔ انہوں نے نوشابہ کی تذلیل کی تھی۔ اس تذلیل میں تشدد اور بد کلامی کے ایسے عناصر تھے کہ نوشابہ کی عزت نفس تار تار ہو کر رہ گئی تھی۔ اس بہیمانہ برتاؤ کی تفصیلات سن کر ظفر محمود کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، پھر وہ آپ دیدہ ہو گئے۔ جب ہمدردی کا جذبہ اپنے جوبن پر پہنچا تو پتہ نہیں کیسے انجانے میں ایک کایا پلٹ عمل میں آئی۔ جذبہ ہمدردی نے اپنا مداری پن دکھایا، اور چند ہی ملاقاتوں میں بے سمجھے بوجھے ظفر محمود نے اپنی بیگم اور بچوں پر ظلم ڈھا دیا۔ انہوں نے نوشابہ سے نکاح پڑھوا لیا۔ نوشابہ حیران رہ گئی، میرا یہ مقصد تو نہ تھا۔ خود ظفر ہاتھ ملنے لگے، میرا یہ مقصد تو نہ تھا، یہ میں نے کیا کر دیا؟ وہ دونوں ہی مظلوم تھے، لیکن انہیں خبر نہ ہوئی تھی کہ ساری شرارت جذبہ ہمدردی کی ہے۔ کیمپ میں نوشابائیں بھی تھیں جنہوں نے کیمپ کے کارندوں کو اپنے دکھ کی داستانیں سنائی تھیں، اور کارندوں نے جذبہ ہمدردی سے سرشار ہو کر ان کے سروں پہ دستے شفقت پھیرے تھے، اور پھر مقدس ہاتھ آنسو پوچھنے لگے تھے، اور پھر میرا یہ مقصد تو نہ تھا، یہ میں نے کیا کر دیا کہ سرگوشیاں ابھری تھیں، اور نوشابائیں از سر نو رونے لگی تھیں، بین کرنے لگی تھیں کہ یہ کیا ہوا، دشمنوں کے ہاتھوں سے تو بچ نکلی، اپنوں نے ہی لوٹ لیا۔ میں نے بھی اپنے آپ پر جذبہ ہمدردی طاری کر رکھا تھا۔ میری خواہش تھی کہ کسی نوشابہ کے پاس جا بیٹھوں اور جذبہ ہمدردی سے سرشار ہو کے کہوں، بڑا ظلم ہوا ہے تم پر، مجھے تم سے بڑی ہمدردی ہے۔ پر یہ بتا کہ ہوا کیسے؟ کیا ان درندوں کی اپنی بہو بیٹیاں نہ تھیں؟ میرا بھی جی چاہتا تھا کہ ایک بار کسی کو اپنی آپ بیتی سنانے پر آمادہ کروں، ایک بار میں کسی میں جذبہ ہمدردی کا سہارا لینے کی آرزو پیدا ہو جائے۔ باقی رنگ تو جذبہ ہمدردی خود بھر دیتا ہے۔ کیمپ میں قیام کے دوران پتہ نہیں جذبہ شوق تحقیق انگلی پکڑ کر مجھے کہاں لے جاتا، پھر میرے جذبے کی شمع کس کس رنگ میں جلتی اور ذریعہ موقع میں کہاں کہاں پایا جاتا، مگر سب کھو گیا، کیونکہ میرے روبرو وہ آ کھڑی ہوئی تھی بنفس نفیس، اور ساری کائنات اس کے روبرو ہاتھ باندھ کے کھڑی ہو گئی۔ پھر میری نظر میں نہ کیمپ رہا، نہ مہاجرین رہے، نہ عورتیں رہی، نہ وہ دکھ بھرا ماحول رہا۔ جب ذاتی لگاؤ کا افریت چڑھ جائے تو گرد و پیش دھندلا جاتا ہے، سب کچھ معدوم ہو جاتا ہے، پھر ذات کا جن ابھرتا ہے، ابھرے چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ زمین اور آسمان سب اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔ یہ کیفیت میری تھی۔